वेलकम बैक। आगे बढ़े, आपको बताएं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें मिलेंगी या नहीं। सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच कल 12 बजे फैसला सुनाएगा। रजिस्ट्रार ऑफिस ने नई कॉज लिस्ट जारी कर दी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों का महफूज शुदा फैसला चीफ जस्टिस की सरबराही में 13 रुकनी फुल कोर्ट सुनाएगा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की ज़ेर सदारत आज दूसरा मुशावरती इजलास हुआ। इजलास तकरीबन 40 मिनट तक जारी रहा, जिसमें केस के फैसले पर गौर किया गया है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे बिशारत राजा से। जी बिशारत राजा, आज ये इजलास हुआ है और कल फैसला सुनाया जाएगा, मज़ीद क्या तफसीलात हैं? जी, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों का मामला है और आज दूसरा मशावरती इजलास था जो तकरीबन 40 मिनट रहा। इजलास के बाद जजेस एक मुतफिका नतीजे पर पहुंचे और उसके बाद एक कॉज लिस्ट जारी की गई जिसमें ये कहा गया था कि सुबह 9:30 बजे ये फैसला सुनाया जाएगा और चीफ जस्टिस काजी फाइज तक की सरबराही में एक रेगुलर बेंच जो जिसके वो सरबराही कर रहे हैं वो सुनाएगा। लेकिन अब रिवाइज कॉज लिस्ट सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जारी हुई है जिसमें दिन 12 बजे कल ये फैसला सुनाएगा और फुल कोर्ट इसमें पूरी बैठेगी। वही 13 रुकनी फुल कोर्ट बैठेगी, वही जजेस बैठेंगे जिन्होंने इस केस की समाअत की थी। वो 12 बजे कल दिन फैसला सुनाएंगे। इससे पहले परसों जो मशावरती इजलास हुआ था एक, जिसमें वो तकरीबन 1.5 घंटा वो इजलास जारी रहा था, जिसमें जजेस किसी एक नुक्ते पर नहीं पहुंचे थे, किसी एक बात पर मुत्फिक नहीं होते कोर्ट आर्डर लिखने के हवाले से। और आज फिर दूसरा मशावरती इजलास बुलाया गया जिसमें जजेस इस बात पर मुत्फिक हुए और उसके बाद ये बताया गया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, रजिस्ट्रार की तरफ से कॉज लिस्ट जारी हुई थी जिसमें बताया गया कि सुबह 9:30 बजे फैसला सुनाया जाएगा। लेकिन सोशल मीडिया पर उस हवाले से भी चहम गोइयां उठ रही थी और तनकीद का एक सिलसिला जारी था, जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अभी रात के एक नई रिवाइज कॉज लिस्ट जारी हुई जिसमें कल 12 बजे फुल कोर्ट में ये फैसला सुनाया जाएगा। जी सही, बहुत शुक्रिया बिशारत राजा। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है IMF के साथ मुआहदा रवामा हो जाएगा। IMF असल आमदन पर टैक्स चाहता है जो दुरुस्त है। कौमी असम्बली कायमा कमेटी को ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने कहा कि IMF प्रोग्राम की वजह से दीगर इदारों से फंड्स मिलना शुरू हो गए हैं। IMF ने प्रिजर्वेटिव टैक्स खत्म करने का कहा है। एक्सपोर्टर्स पर टैक्स उसी शर्त पर लगाया गया। 2023 में IMF प्रोग्राम में ताखीर की वजह से करेंसी गैर मुस्तहकम हुई। मुआशी हालात बेहतर होने से गैर मुल्की कंपनीज के मुनाफे और डिविडेंड्स अदा किए जा रहे हैं। वजीर खजाना ने कहा कि फौज को अपने पूरे सर्विस स्ट्रक्चर में तब्दीली करना पड़ेगी। फौज को इसके लिए 1 साल मजीद दिया है। IMF ने पाकिस्तान से ज़राअत पर इनकम टैक्स वसूली बेहतर बनाने का मुतालबा कर दिया। चारों सूबों ने ज़राई इनकम टैक्स पर IMF का मुतालबा मानते हुए टैक्स की वसूली का प्लान मुरतब करने के लिए 2 दिन का वक्त मांग लिया है। IMF माहिरीन और पाकिस्तानी हुकाम के वर्चुअल मुज़ाकरात। IMF ने चारों सूबों के नुमाइंदों से वर्चुअल मुज़ाकरात किए। IMF के माहिरीन ने हर सूबाई हुकूमत से अलग मुज़ाकरात किए। वर्चुअल मुज़ाकरात में वजारत खजाना के वफाकी और सूबाई अफसरान शामिल थे। IMF ने पाकिस्तान से ज़राअत पर इनकम टैक्स वसूली बेहतर बनाने का मुतालबा किया। चारों सूबों ने ज़राई इनकम टैक्स पर IMF का मुतालबा मान लिया। ज़राई आमदन पर टैक्स की वसूली का प्लान मुरतब करने के लिए 2 दिन का वक्त मांग लिया। चारों सूबाई हुकूमतें 12 जुलाई तक प्लान जमा कराएंगी। ज़राई आमदन पर इनकम टैक्स की शरह सालाना 6 लाख से ज़ायद आमदन पर आयद होगी। IMF ने खैबर पख्तूनख्वा के 100 अरब रुपए सरप्लस बजट को सराहा। FBR ने पावर सेक्टर को टैक्स कलेक्शन एजेंट बना दिया। बिजली बिलों की तमाम कैटेगरीज पर 18% टैक्स आयद। सेक्रेटरी पावर और वजीर तवानाई की बिजली बिलों पर दुहाई। कहते हैं FBR को 860 अरब रुपए टैक्स जमा करके देते हैं। देहातों में लोग सोलर लगाते जा रहे हैं, सब लोग सोलर पर चले गए तो वापटा क्या करेगा? FBR ने पावर सेक्टर को टैक्स कलेक्शन एजेंट बना दिया। बिजली बिलों के तमाम कैटेगरीज पर 18% टैक्स आयद कर दिया गया। FBR को 860 अरब रुपए टैक्स जमा करके देते हैं। सेक्रेटरी पावर और वजीर तवानाई की बिजली बिलों पर दुहाई। कौमी असम्बली कायमा कमेटी तवानाई में पावर डिवीजन ने ब्रीफिंग दी कि हुकूमत हाइडल और थरकोल के सिवा कोई प्लांट्स नहीं लगाएगी, न ही इम्पोर्टेड फ्यूल पर कोई प्लांट लगेगा। हुकाम पावर डिवीजन ने कहा कि गर्दिशी कर्ज 2310 अरब रुपए तक पहुँच चुका। 4 बरस में गर्दिशी कर्ज में 1800 अरब रुपए का इजाफा हुआ। 2020 में पावर सेक्टर का गर्दिशी कर्ज 538 अरब रुपए था। पावर हुकाम ने कहा कि मुल्क भर में 45,000 मेगावाट की पैदावारी कैपेसिटी है। सरकारी ज़राए की मजमूई पैदावारी सलाहियत 17,383 मेगावाट, निजी शोबे की पैदावारी सलाहियत 27,635 मेगावाट है। पावर डिवीजन हुकाम ने कहा कि मुल्क भर में 15 लाख ट्यूबवेल डीजल पर चल रहे हैं, जिनके लिए $2.5 अरब का डीजल इम्पोर्ट करना पड़ता है। रुकन कमेटी ने कहा कि देहातों में लोग सोलर लगाते जा रहे हैं, सब लोग सोलर पर चले गए तो वापडा क्या करेगा? मेंबर कमेटी राना हयात ने
نے کہا کہ RPPs کا گلا دباؤ اور عوام کو ریلیف دو۔ رکن کمیٹی محمد اقبال نے کہا کہ فاٹا کے کئی علاقوں میں ایک ہفتے بعد ایک ڈویژن کو بجلی ملتی ہے۔ رکن کمیٹی محمد اقبال نے کہا کہ ڈیمز مت بیچیں، بانی PTI سے ملاقات پر 10,000 روپے ٹیکس لگا دیں، اتنا پیسہ اکٹھا ہو جائے گا کہ کوئی بھی مسئلہ نہیں رہے گا۔ پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کے معاہدوں پر دستخط۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور آذربائیجان کے نائب وزیر خارجہ نے معاہدے پر دستخط کیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا آذربائیجان کے صدر کا پاکستان میں خیر مقدم کرتے ہیں، تجارت سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کا عزم کیا۔ وزیر اعظم نے کہا پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان تجارتی حجم $100 ملین ہے، ہمیں تجارتی حجم میں اضافہ کرنا ہے، دونوں ممالک کو مختلف شعبوں میں مشترکہ منصوبوں کو فروغ دینا ہے۔ یوم عاشور کے بعد بھوک ہڑتال پر جاؤں گا، قوم بھی احتجاج کے لیے تیار رہے۔ بانی PTI نے اڈیالہ جیل میں پارٹی رہنماؤں سے دوران ملاقات قوم کے نام پیغام جاری کر دیا۔ ذرائع کے مطابق بانی PTI نے قوم کے نام جاری پیغام میں کہا ہے کہ یوم عاشور کے بعد بھوک ہڑتال پر جاؤں گا، قوم بھی احتجاج کے لیے تیار رہے۔ بانی PTI نے پارٹی رہنماؤں کو اختلاف ختم کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ میڈیا پر اختلافات نہیں آنے چاہیے۔ بانی PTI سے ملاقات میں پارٹی رہنما شاندانہ گلزار، شبلی فراز، جنید اکبر، شہریار آفریدی، رؤوف حسن، عمر ایوب شامل تھے۔ ملاقات میں سیاسی امور اور پارٹی میں اختلافات پر بات کی گئی۔ بانی چیئرمین نے رہنماؤں کو گزشتہ ہفتے بھی ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل راولپنڈی بلایا تھا، لیکن ملاقات نہ ہو پائی تھی۔ راولپنڈی 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں بانی PTI کے خلاف پرویز خٹک کا عدالت میں دیا گیا بیان سامنے آ گیا۔ پرویز خٹک نے اپنے بیان میں کہا کہ 2019 میں کابینہ میں مشیر احتساب شہزاد اکبر نے بریفنگ دی کہ برطانیہ میں پکڑی گئی غیر قانونی رقم کو پاکستان واپس لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ شہزاد اکبر نے کابینہ کے سامنے ایک بند لفافہ پیش کیا، بتایا لفافے میں معاہدے کی دستاویز موجود ہے۔ شہزاد اکبر نے کابینہ کو بتایا کہ غیر قانونی طور پر منتقل کیے گئے 190 ملین پاؤنڈز پاکستانی حکومت کو واپس کیے جائیں گے۔ معاملے پر مجھ سمیت کابینہ کے دیگر اراکین نے اعتراض کیا۔ بیان میں لکھا گیا کہ شہزاد اکبر نے بند لفافے کو اضافی ایجنڈے کے طور پر کابینہ میں پیش کیا۔ سابق وزیر اعظم نے اضافی ایجنڈے کی کابینہ سے باقاعدہ منظوری بھی لی۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے سانحہ 9 مئی کے مقدمات پہ بانی PTI کی عبوری ضمانتیں خارج کرنے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے کے مطابق بانی PTI نے 9 مئی سازش کر کے ریاست کے خلاف جنگ کی۔ تحریری فیصلے کے مطابق بانی PTI نے حکومت کا تختہ الٹنے کی بھی سازش کی۔ ریاست کے خلاف جنگ اور حکومت کے خلاف سازش کرنے سمیت مبینہ جرائم میں عمران خان کا تعلق ثابت کرنے کے لیے مناسب شواہد موجود ہیں۔ بانی PTI سے اشتعال انگیزی کے لیے بنائی گئی ویڈیو میں استعمال ہونے والے آلات برآمد ہوئے۔ بانی PTI کو عبوری ضمانت کا حق نہیں ہے۔ قانون کے مطابق عبوری ضمانت معصوم شخص کا حق ہے۔ مریم نواز نے کہا ہے پاکستان اس وقت عدم استحکام کا متحمل نہیں ہو سکتا، ہمیں جلاؤ گھراؤ کی سیاست نہیں کرنی، آگ لگا دو کی سیاست کو ختم کرنا ہوگا، ملک کی ترقی چاہتے ہیں تو گالم گلوچ کی سیاست سے دور رہنا ہوگا۔ میاں نواز شریف کا شکریہ جنہوں نے مجھے گائیڈ کیا۔ جلاؤ گالی گلوچ گریبان پکڑ لو، سڑک پہ آ جاؤ، جلا دو، آگ لگا دو، میں اس طرح کی سیاست سے ہمیں دور رہنا چاہیے، اس طرح کی سیاست کو ہمیں ڈسکریج کرنا چاہیے۔ یہ ملک اب اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اس ملک کو ترقی چاہیے، اس ملک کو پروگریس چاہیے، اس ملک کو سٹیبلٹی چاہیے۔ انشاءاللہ تعالی میری پوری کوشش ہوگی کہ میں جتنی بھی پنجاب کے اسٹوڈنٹس کو ہم فیسیلیٹیٹ کر سکیں، ان کے لیے نئی یونیورسٹیز بنائیں، نئے میڈیکل کالجز بنائیں، ان کو لیپ ٹاپس دیں، ان کو ٹرانسپورٹ دیں، ان کو جس طرح سے بھی ہم ان کو اسکالرشپس دیں تو ہم ان کو جس طرح سے فیسیلیٹیٹ کر سکیں ہم کریں۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں صدر مملکت آصف علی زرداری سے وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز احمد بگٹی نے ملاقات کی اور صوبے کی مجموعی صورتحال جاری ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ دی۔ صدر مملکت نے بلوچستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے منصوبوں کی جلد تکمیل پر زور دیا ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا کہ صوبے کی آبی ضروریات پوری کرنے، زراعت کے فروغ اور غذائی تحفظ کے لیے وفاقی حکومت کے تعاون سے کچھی کینال کی جلد تکمیل ضروری ہے۔ صوبائی حکومت بلوچستان کی ترقی اور عوامی خوشحالی کے لیے مؤثر اقدامات اٹھائے۔ صدر مملکت نے صوبے میں جاری منصوبوں اور امن و امان کے لیے صوبائی حکومت کے اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس ہوا۔ کابینہ اجلاس میں 48 نکات پر غور اور فیصلے کیے گئے ہیں۔ سندھ کابینہ نے شہید بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج لیاری میں ٹیچنگ فیکلٹی میں بھرتی کرنے کی منظوری دے دی۔ شہید بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج لیاری کے لیے کلینکل میڈیکل سائنس کی بھرتی اور سندھ میڈیکل
लॉजिकल एडवाइजरी और बोर्ड बनाने की भी मंजूरी दे दी गई। सिंध मेडिकोलॉजिकल एक्ट 2023 में नाफिज हुआ था। सेक्रेटरी सेहत बोर्ड के चेयरपर्सन होंगे। सिंध काबीना ने इंसैलाब मुतासिरीन के घरों की तामीर की इजाजत भी दे दी जो फहरिस्त में शामिल न हो सके थे। वज़ीर आला सिंध ने हिदायत दी कि मुतल्लिका सैलाब मुतासिरीन के घरों को तस्दीक करने के बाद शामिल करें। इजलास के दौरान वज़ीर आला सिंध को आगाह किया गया कि बारिश से तबाह होने वाले 43% घर सरकारी अराजी पर बने हुए हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, कौम की सोच।